अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट लाइव स्ट्रीमिंग और मैं हूं आपका मेज़बान इजाज़ गोंदर। नाजरीन, आज मैं आपको एक बहुत ही स्पेशल पर्सनालिटी से मिलवाने वाला हूं, जिसके स्पेशली जो सोशल मीडिया यूज़र्स हैं वो बहुत बड़े, सब तकरीबन सारे ही उनके फैंस हैं और बहुत बड़ा नाम है उनका। आप मेरी शर्ट से ही अंदाज़ा लगा गए होंगे। कलंदरों के कलंदर राना फवाद साहब जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे आज खसूसी गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं राना साहब? ये अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल राना ठीक। साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल तो अपनी थोड़ी सी फीलिंग्स का इजहार करें। कल के जो मैच आपने जीता है, बड़ा ही सनसनीखेज मुकाबला था, कांटेदार मुकाबला भी था, लेकिन फिर सनसनीखेज बना और एट द एंड कलंदरों को फतह मिली। देखिए उसकी डिस्क्रिप्शन जो है वो, जिस पाया पेत कलंदर दा, राह खोजिया अपने अंदर दा, वो वासी है सुखमंदर दा, जिथे कोई ना चढ़दी लहंदी है। तो इससे बड़ी मेरे लिए खुशी नहीं है कि एक टीम जो डाउन है, जिसकी लोगों को लोग कहते हैं उसमें मोटिवेशन नहीं है, वो इसलिए हार गए हैं। मैनेजमेंट बहुत से लोगों ने पॉइंट उठाए, लेकिन जैसे वो कल लड़ी, जैसे मैदान में, तो मैंने उनसे एक बात कही थी कि देखिए कल आप जब मैदान में जाएंगे ना, ये कराची लाहौर का मैच है, तो जो 11 लड़के हैं ना, वो 11 मिलियन लोग हैं जो कि मैदान में उतरेंगे। और उन्होंने साबित किया कि यार मेरा जो बिलीफ है, मेरा जो ईमान है अपने यंग लोगों के ऊपर। देखिए हमारा फर्स्ट वन डाउन कौन आता है? आगा सलमान आता है, जिसको ठीक है, उसके बाद गुलरेज सदफ, उसके बाद सुहेल अख्तर। तो मेरी जो होप है जो यंग जनरेशन से, मैं समझता हूँ कल लाहौर जीता है। शायद टूर्नामेंट से लाहौर कलंदर हारा है, लेकिन लाहौर जीता है क्योंकि उन्होंने मेरे पे जो बिलीफ, मेरे पे जो उनका इत्मीद कि जी हम पाकिस्तान को नया टैलेंट, नए लोग देंगे, वो आ रहा है। और इंशाल्लाह ताला एक समझता हूँ कि शाहीन अफरीदी की सूरत में पाकिस्तान को एक सुपरस्टार आगा सलमान की, ये एक हमारी कंट्रीब्यूशन है, जो लाहौर की कंट्रीब्यूशन है। यही मेरी खुशी है, इसी पे मैं कल खुश हुआ हूँ। कल ग्राउंड नहीं जा सका, उसके लिए मैं माजरत खा, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ। मैं कराची को हरा के वैसे ही बड़ा खुश होता हूँ। कल राना साहब एक बड़ा ही इमोशनल सीन हमने देखा। आप स्टेडियम में नहीं थे, कराची के साथ मुकाबला था। दो रवायती हरीफ माने जाते हैं लाहौर और कराची। मैं ऑडियंस में गया, वहाँ पे जो है वो नारेबाजी चल रही थी और कराची के शायकीन के साथ था मैं। कराची के नारे लगा रहे थे, कराची के जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे, लेकिन वो कह रहे थे हम चाह रहे हैं कराची अगर जीतता भी है लेकिन राना फवाद जिंदाबाद। हम ये चाहते हैं कि लाहौरी राना फवाद का वालहाना इस्तकबाल करें, उन पे फूलों की बारिश करें जब वो लाहौर आए। लाहौर सिर्फ लाहौरियों के नहीं, कराची वालों के, पूरे पाकिस्तान वालों के राना फवाद ने दिल जीत लिए हैं। नहीं, आप मुझे इमोशनल ना करें प्लीज़ ऐसी। देखिए मैंने कोई बड़ा काम नहीं किया, ये एक मेरा बिलीफ है। मैं समझता हूँ कि जिस मुल्क के पास 60% यूथ हो, वो गोल्ड माइन पे बैठा है। उसके पास दुनिया का सबसे बड़ा खजाना है। इन बच्चों को हमें डायरेक्शन देनी, इन बच्चों को इंगेजमेंट करना। मैं समझता हूँ कि वो जो हमने 2 साल प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम किया, 1,60,000 बच्चों को ट्रायल लिया, उससे पहले 1,13,000 का किया, वो एक वो एक उसमें लोग हमारे साथ कनेक्ट हुए। तो मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि जब आप एक छोटे से गांव से निकल के किसी बड़े गांव में आते हैं या बड़े शहर में आते हैं, तो वापस वहाँ नहीं जाते। तो ये जो 1,60,000 2.5 लाख बच्चा जो उस हमारे कलंदरों का हिस्सा बना, ये आगे जाएंगे, ये बढ़ेंगे। और उसी का मेरा ख्याल है कि अल्लाह ने मुझे उसी का समर दिया। अल्लाह ताला ने उन्हीं कलंदरों की दुआओं से, जो मैं समझता हूँ कि ये कलंदर मदर्स को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं उनकी दुआओं से अल्लाह ताला ने मुझे एक इज्जत दिया, मैं उसका मशकूर हूँ। राना साहब, लास्ट मैच हमारा लाहौर कलंदर का जो शारजा में हुआ, वहाँ पे भी पाकिस्तान सुपर लीग के तीसरे एडिशन का सुपर ओवर जो है वो कलंदर्स के हिस्से में आया। दूसरा जो सुपर ओवर वो भी कलंदर्स के हिस्से में आया, क्या फीलिंग्स थी? कल शुक्र है मैं उधर नहीं था अपना, क्योंकि मैं एक बिजनेस मीटिंग में ज़रा फंस गया था। बाय द टाइम मैं देख रहा था मैच, वो इतना क्रिटिकल हो गया था कि मैं पहुंच नहीं सका। ये कलंदर्स जो है ना, ये कलंदर है। मैं समझता हूँ कि ये इनका, वो कहते हैं ना, इकबाल कहते हैं कि 1000 खौफ हो लेकिन ज़बां हो दिल की रफ़ीक, यही रहा है अज़ल से कलंदरों का तरीक। तो मेरा ख्याल ऐसे ही है कुछ, कि बगैर खौफ के खेलते हैं, सेल्फलेस हैं, फियरलेस हैं,
اور بلیو کرتے ہیں کہ یار نہیں ہم جیت سکتے ہیں. بے شک ہم ٹورنامنٹ سے باہر ہیں, لیکن ایسا کھیلا کہ پوری دنیا کے اندر مجھے بہت پوری دنیا سے یہ لوگوں نے کہا کہ یار کرکٹ جیتی آج, کیا میچ تھا اور کیا اس کے اندر سینچری کھیچ تھا, ڈرامہ تھا پورا ایک بال پہ. تو میں لاہوریوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یار انہوں نے اتنی مجھے محبت دی, میرے ساتھ جڑے, مجھے مطلب ہر سطح کے اوپر میرے جو میں کہتا ہوں اس کو سنتے ہیں, اس کو لائک کرتے ہیں. کتنے لوگوں نے میرے پہ وہ میم, اس کو کہتے ہیں میم بنائے, انہوں نے اپنا ٹائم نکالا تو میرے پہ بنایا, تو مجھے خوشی ہے. میں ان سے پیار کرتا ہوں, مجھ سے پیار کرتا ہے, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. رانا صاحب ڈسپوائنٹمنٹ سٹارٹ میں ہوئی, 6 میچز جو ہے قلندرز نے ہارے, کچھ لگ نہیں رہا ہوتا جب آپ اسٹیڈیم میں بھی ہوتے ہیں, آپ کے فیس پہ کوئی ڈسپوائنٹمنٹ, کوئی مایوسی کا تاثر نہیں ہوتا. 6 میچ ٹیم لگاتار ہار رہی ہے, آپ ڈاؤن جا رہے ہیں, نمبر 6 پہ آ رہے ہیں, مایوسی آپ کے چہرے پہ نہیں ہوتی. ہمیشہ جو ہے شاہانہ آپ کا سٹائل اور ہمیشہ اتنی اچھی سمائل آپ کے چہرے پہ, کیسے کر لیتے ہیں سب کچھ؟ میں پازیٹیو آدمی ہوں. مجھے جب ہم چوتھا میچ ہارے, 5واں ہارے, تو مجھے سب نے کہا کہ رانا صاحب جتی چک لو, تو میں نے کہا یار میں نہیں اٹھاتا, کیونکہ میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ یہ ہمارے ہیروز ہیں, ہمارے کرکٹرز ہیں, ہمارے ساتھ چلتے ہیں, یہ ہمارا فیوچر ہے. میں ان کو گرنے نہیں دوں گا, اور میں نے ان کو گرنے نہیں دیا. میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے ان پہ بلیو کیا, میں نے عاقب جاوید پہ اور برینڈن میکیلم پہ. آپ یہ دیکھیں کل کا ایک واقعہ, شاید پتہ نہیں لوگوں نے نوٹس کیا کہ نہیں کیا, کہ 17 سال کا بچہ شہین شاہ افریدی جب ہمارے ہیرو لیجنڈ شاہد افریدی صاحب کو بولڈ کرتا ہے تو کتنی خوبصورتی سے وہ اپنا سر جھکاتا ہے نیچے. یہ وہ قلندروں کی ٹریننگ ہے, یہ وہ قلندروں کی فلسفی ہے جو کہ برینڈن میکیلم اور عاقب جاوید ہماری پوری ٹیم لے کے چلتی ہے, کہ ہم ان کو صرف کرکٹ تو ان کو ہم نہیں سکھا سکتے, لیکن اس کی ایتھیکل سائڈ, اس کی پازیٹیوٹی, اس کی وہ چیزیں جو ہمارا ہم ہیں, جو ہم پاکستانی ہیں, کہ ہم ہمبل لوگ ہیں, ہم اچھے لوگ ہیں, ہم یہ بم باندھنے والے لوگ نہیں ہیں. تو زندہ دلانے لاہور کہا جاتا ہے لاہوریوں کو. وہ کہتے ہیں نا جی, کہ میں تو بار بار کہتا ہوں کہ ساری عمراں دی ٹور ہووے, ساری عمراں دی ٹور ہووے, اگلے جہان جائیے شالا اوتھے بھی لاہور ہووے. میں تو اس بات سے بلیو کرتا ہوں کہ میں تو لاہور سے مجھے عشق ہے, محبت ہے, اور انہوں نے بھی مجھے محبت دی ہے. تو اس لیے یہ زندہ دلانے لاہور کا یہ ایک مزاج ہے کہ ہم خوش رہتے ہیں. رانا صاحب بہت سی باتیں ہوئیں جب لگاتار 6 شکستیں ہوئیں لاہور قلندر کو, سوشل میڈیا پہ, الیکٹرانک میڈیا پہ, اسپیشلی اگر سوشل میڈیا کی بات کی جائے تو بہت سی باتیں ہوئیں کہ رانا صاحب کو ٹیم چینج کر لینی چاہیے, بلکہ بہت سی خبریں یہ نکلیں بھی کہ ٹیم چینج ہو رہی ہے, پوری مینجمنٹ چینج ہو رہی ہے, ساری ٹیم نہیں آ رہی ہے. تو اس بارے میں ان جو باتیں ہو رہی تھیں اس کے بارے میں تھوڑا سا کلیریفائی کریں ہمارے ناظرین کو. دیکھیں آپ کی ویب سائٹ ہے اردو پوائنٹ, تو اردو کی جتنی خوبصورت پوئٹری ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پنجابی کے بعد, میں پنجابی کو پہلے مانتا ہوں, میں میرا ایک ایکسپریشن ہے کہ بہت دشوار ہوتا ہے ذرا سا فیصلہ کرنا, جیون کی کہانی کو, بیان بے زبانی کو کہاں سے شروع کرنا ہے, کس کو کتنا بتانا ہے, کہاں سے بیان کرنا ہے. یہ جو چیزیں ہیں کہ کہاں سے راستہ بدلنا ہے, کہاں سے لوٹ جانا ہے, یہ کہاں سے یاد رکھنا ہے, کہاں سے بھول جانا ہے, یہ جیون کی کہانی کو, بیان بے زبانی کو بہت دشوار ہوتا ہے ذرا سا فیصلہ کرنا. تو یہ جو فیصلہ ہے نا, یہ بہت دشوار ہوتا ہے کہ آپ کون سی باریک لائن ہے کہ یار میں اس لائن کو کہاں سے کراس کروں کہ وہ میں اس طرف ہو جاؤں, یا میں لوگوں کو نیچے گرا دوں یا اوپر گرا دوں. میں ہمیشہ یہ بلیو کرتا ہوں کہ جو پازیٹیوٹی ہے بریڈ پازیٹیوٹی, نیگیٹیوٹی بریڈ نیگیٹیوٹی. آپ ایک جار لیں, پانی کا ایک بہت بڑا جار لیں, اس میں ایک ڈراپ سیاہی کا ڈالیں, وہ کالا ہو جائے. تو میں اس بات پہ بلیو نہیں کرتا. میں مینجمنٹ میں ڈیلیگیشن کا آدمی ہوں, میں لوگوں کو ساتھ لے کے چلتا ہوں, میں انہیں امپاورڈ کرتا ہوں. اور اسی وجہ سے کل جو آپ نے دیکھا ہے کہ ایک ٹیم لڑی ہے اور 2 سپر اوور نظر آئی, تو وہی میرا ایسٹ ہے.
वही मेरा एहसास है और उसी को मैं लेके चलता हूँ. राणा साहब, लाहौर कलंदर का जो है वो एंथम सॉन्ग सामने आया, एक अलग चीज थी पूरे पाकिस्तानियों के लिए. किसी भी टीम का इतना मतलब कोई स्पेशल सॉन्ग नहीं था. और फिर उसमें जो स्पेशलिटी थी वो ये थी कि टीम ऑनर ने खुद लिखा, खुद गाया. कैसे ये माइंड में आया, कैसे कर लिया आपने, किस तरह आपको ये आइडिया आया और किस तरह आपने लिखा? देखिए वो हमारे जो मेरे पार्टनर भी हैं, भाई भी हैं, समीन राना, उसने जो लाहौर कलंदर का पहला सॉन्ग था वो भी मैंने ही लिखा था. इसरार ने उसको गाया था. तो उसने कहा कि दूसरे साल का हमारा सॉन्ग इतना अच्छा नहीं था, मतलब उसने मुझे कहा कि इस दफ़ा आपने सॉन्ग दोबारा लिखना है, लाहौर के लिए लिखना है, और इसमें कोई चौका छिक्का नहीं होगा, ये लाहौर के लिए सॉन्ग होगा. ये जो आप हमें हर वक्त लाहौर का बारे में कहते हैं कि लाहौर आब जहाँ बराबर खरीदाएम, जान दादाएम वो जन्नत देकर खरीदाएम, तो कहते हैं आप जो लाहौर के बारे में कहते रहते हैं ये आप बताएं इसको. तो फिर मैंने अपने, मेरे दोस्त हैं अफजल साहिर साहब और जे अली, हम तीनों बैठे, मैंने लिखा, उसके ऊपर मैं लिखता रहा, वो ठीक करते रहे. और जो मेरा दिल कहता था कि जी मड़ियाँ चर्च मसीता मंदिर, सांझ परीता सच समंदर, 12 बूए खुले जंदर, लंघ जाओ अपनी मस्ती अंदर. हाँ जी. शाला मार दरोगे नेड़े, शाह हुसैन ने मच मचाया, हादी शाह अनायत कोलो, बुल्ले पेत कलंदर पाया. किले हजूरी बागी बइये, शाही मसीते सजदे पइये, मियाँ मीर सलामी दइये, शाह जमालों मस्ती लइये. ये देखिए, ये जो हमारा एक्सप्रेशन है, जो मेरा लाहौर से प्यार है, तो मैंने उसको मैं समझता हूँ कि ये लाहौर के लिए एक मैं इट्स आई वांटेड टू गिव अ गिफ्ट, कि जब मैं ना भी रहूं तो लोग कहें कि जी एक लाहौरी था जिसने लाहौर के लिए. क्योंकि लाहौर के इस सॉन्ग में कोई ऐसी चीज लाहौर की जो स्पेशल हो वो रही नहीं, छोड़ी नहीं गई. हर चीज को आपने पॉइंट आउट किया है. सिर्फ लाहौर को, इसमें क्रिकेट का कम जिक्र आता है, लाहौर का जिक्र ज्यादा आता है. क्योंकि मैं क्रिकेटर नहीं हूँ, मैं फ़ैन हूँ, मैं क्रिकेट से मोहब्बत करता हूँ मैं अपने. और मैं समझता हूँ हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे पास, पाकिस्तान के पास एक स्पोर्ट्स है जिससे पूरा मुल्क यूनाइट होता है. तो उसी से हमने उसको यूनाइट करने की कोशिश की है. मैंने जो गाना किया वो लाहौरियों के लिए है, वो जिंदा दलाने लाहौर के लिए है. और उच्चे बुर्ज लाहौर दे ने देश पंजाब दा मान, लाहौर लाहौर हर कोई कहंदा फिर के वेख जहान. देखें, हम कहते हैं ना लाहौर लाहौर है, ਵੱਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਬਸਤੀ ਇੱਥੇ ਖਾਬੇ ਖਾਦੇ ਜਾਣ, लस्सियां ते सरदाइयाँ पीवन, गामे जे पलवान. देखिए गामा रुस्तम है जमान, हमारी 4000 साल की हिस्ट्री है. इस शहर ने मोहम्मद इकबाल को अल्लामा डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल बनाया. इसी शहर ने फैज़ अहमद फैज़ बनाया. इसी शहर ने हज़रत उस्मान अली अल हजवेरी को हज़रत दाता गंज बख्श बनाया. इसने शाह हुसैन को और माधुलाल को, शाह हुसैन और माधुलाल ने, इसी शहर से बाबा बुल्ले शाह भी निकले. इसी शहर ने बाबा फरीद इस शहर से आए, हज़रत अमीर खुसरो से. इस शहर की बहुत हिस्ट्री है. और ये मैं चाहता हूँ कि हमारी यंग जनरेशन जो है उसको पता होना चाहिए कि उस शहर में रह रहे हैं जिस शहर की एक हिस्ट्री है. हाँ, और उसको पता होना चाहिए. और ये मैं बेसिकली, ये मैंने यंग जनरेशन के लिए लिखा है कि जब ये वो कहेंगे जी कौन था ये मड़ियाँ चर्च बसीता मंदिर, क्या है ये मड़ी, किसको कहते हैं, क्या जाने हैं कि ये सिखों का यहाँ से, यहाँ पे उनका रिलीजन का यहाँ पे शुरू हुआ, यहाँ से, ठीक है. यहाँ पे उनकी मड़ियाँ हैं, यहाँ पे चर्चेज हैं, यहाँ पे मस्जिद हैं, यहाँ पे मतलब दुनिया की हर चीज़ है. इस शहर ने, ये वो शहर है जो पूरे दुनिया के अंदर, ये जो लाहौर है, ये उन सोल्जर ने कहा था फ्रेंच में जब जाके वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर जब वो लड़े थे, लाहौर है. उन्होंने जाने अपनी दी थी हमारे लोगों को, हमारे यंग जनरेशन को पता होना चाहिए अपने शहर के बारे में. जब वो खड़े हों, जब मैं लोगों से बात करता हूँ, मैं दुनिया में लोगों से मिलता हूँ, मैं उन्हें बताता हूँ कि ये इस शहर का, और ये खूबसूरत शहर है, इस पर बहुत लिखा गया. मैं कहता हूँ जिस तरह लोग सब कॉन्टिनेंट में 2 ही शहर थे, एक दिल्ली और एक लाहौर, जिसमें के बादशाहत भी थी और सब कुछ था और राइवलरी भी थी. तो ये उनको एक ट्रिब्यूट है, एक मेरी कोशिश है. और राणा साहब, हम अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करते हैं. आपको तो आपके एक्चुअली फैंस इतने ज़्यादा हैं, वो चाहते हैं कि आपको सुनते रहें, लेकिन चूंकि टाइम की कमी है, और अगर जब भी किसी टीम के साथ भी लाहौर कलंदर्स खेल रहा होता है,
مخالفین جو ہیں وہ قلندرز کے نعرے لگاتے ہیں، رانا فواد زندہ باد، اور ایسے ایک ایموشنل سا سین بنا ہوتا ہے، مطلب کہ مخالفین بھی جو ہے وہ رانا فواد اور قلندرز کے فینز نظر آتے ہیں، ان کے نعرے نظر لگاتے. کیسا فیل ہوتا ہے جب اتنی عزت ملتی ہے، اتنی شہرت ملتی ہے؟ دیکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کا میں شکر گزار ہوں، میں لاہوریوں کا شکر گزار ہوں. میں جیسا ہوں، میرا خیال ہے کہ شاید میں چونکہ لاہور کو ریپرزینٹ کرتا ہوں اور لاہور ایک زندہ دلانے شہر ہے، ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جس لاہور نہیں تکیا جمیا نے، تو وہ ایک اس کا ایکسپریشن جو ہے شاید اس سے لوگوں نے مجھے کنیکٹ کیا ہے ایک عام آدمی کے نظر سے دیکھتے ہوئے. تو میں ان کا شکریہ ادا کر سکتا ہوں. میں ان کو کیا کہہ سکتا ہوں کہ دمادام مست قلندر. لاہور کے ابھی 2 میچز باقی ہیں، کتنے ہوپ فل ہیں اگلے 2 میچز کے لیے؟ ایک پشاور زلمی کے ساتھ ہے اور ایک کوئٹہ گلیڈرز کے درمیان ہے. میں تو ریڈیکولسلی مطلب حد تک ہوپ فل ہوتا ہوں. میں بہت ہی ہوپ فل آدمی. میں تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ میری زندگی میں ہوپ کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے. مجھے اللہ نے یہاں بھی بچایا کہ میں بلیو کرتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ڈیوائن ہے. اللہ نے مجھے عزت اگر دینی ہے تو ضرور دے گا. اگر لاہور کو ہم نے انشاءاللہ ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. مجھے خوشی یہ بات کی ہے کہ ہم لاہوریوں کو یہ احساس نہیں ہوا کہ یار ہم لڑے نہیں ہیں. ہم ہر میچ میں لڑے ہیں. کچھ نہیں، پہلے بھی ہم نے بڑے کلوز میچز، جیسے آپ نے کہا کہ 2 سپر اوور ہوئے جی، وہ کہیں ہماری قسمت نے ہمارا تھوڑا ساتھ نہ دیا. ہمارے پاس کرسلن نہیں آیا، اینجلیو میتھیو نہیں آیا، پھر ہمارا ڈیل پورٹ کی مدر کی ڈیتھ ہو گئی. لیکن ہم نے ہوپ نہیں چھوڑی. تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بالکل اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دے گا. لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، میری ٹیم کے ساتھ ہیں. میں ان کا، اپنی تمام قلندروں کا، اپنے تمام لاہوریوں کا، پاکستانیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے عزت دی. میں اس قابل نہیں ہوں، لیکن تھینک یو سو ویری مچ. ایک آخری میسج جو ہے وہ آپ اپنے پوری دنیا میں بسنے والے فینس، اب صرف لاہوری آپ کے فینس نہیں ہیں، لاہوری جو ہے وہ قلندروں کے فین نہیں ہے، پورے پاکستانیوں کی ایک آواز ہے، قلندرز اور رانا فواد. کیا کہیں گے تمام پاکستانیوں کو؟ ایک آخری میسج کیا دینا چاہیں گے؟ میں کہوں گا جی، آپ جو کام کریں اس پہ بلیو کریں. آپ واٹ ایور یو ڈو، یو بلیو ان یور سیلف. ہم کسی سے کم نہیں ہیں. میں آپ کو بتاؤں، میں نے پوری دنیا میں دیکھا ہے پاکستانیز آر ٹاپ آف دا ورلڈ. پلیز بلیو ان یور سیلف. چھوڑنا نہیں ہے. شارٹ کٹ کوئی چیز نہیں ہے. دیر از نو شارٹ کٹ ان دا لائف کہ آپ کہتے ہیں یار میں جلدی سے لوں. مجھے میری فیملی والے کہتے ہیں کہ تو ایکسپیرینس پلیئر کیوں نہیں لیتا. میں کہتا ہوں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. یہی بچے انشاءاللہ پاکستان کے لیے کھیلیں گے. شہین شاہ فریدی کھیلے گا، آغا سلمان کھیلے گا، سہیل اختر کھیلے گا، گلریز صدف کھیلے گا. یہ پاکستان کا. تو بلیو ان یور سیلف. میں صرف ایک بات کہتا ہوں، اپنے اوپر بلیو کرو اور زندہ رہو، زندہ دلانے لاہور کی طرح رہو. جہاں جاؤ کو دمادام مست قلندر. دمادم مست قلندر. ناظرین، آپ نے بہت ہی جذباتی اور دلچسپ باتیں سنی. رانا فواد صاحب ہمارے ساتھ تھے، ہم ان کا بڑے مشکور ہیں، انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. فی الحال مجھے اجازت دیں اور آپ دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ. اللہ حافظ.